शहबाज शरीफ साहब को और शरीफ फैमिली को, मुस्लिम लीग नून को सुरखरू किया है कि इमरान खान और शहजाद अकबर ने झूठे इल्ज़ामात लगाए। उसके लिए आज यहाँ का जो सबसे बड़ा अखबार है डेली मेल, उसने आज माफ़ी मांगी है कि हमारी खबर झूठी थी और हमें कोई सबूत नहीं मिल सका। जो इल्ज़ामात इमरान खान के कहने पे और शहजाद अकबर के कहने पे इन्होंने लगाए थे शहबाज शरीफ साहब पे, मनी लॉन्ड्रिंग के और उसके बाद करप्शन के और मिस यूज ऑफ ऑफिस, मिस यूज ऑफ फंड्स, और उसके बाद जो इन्होंने यहाँ पे किक बैक के इल्ज़ामात लगाए थे। तो सब के बारे में नेशनल क्राइम एजेंसी ने भी कुछ अर्सा पहले क्लीन चिट दी है शहबाज शरीफ साहब को, और फिर कल यहाँ पे जो डेली मेल है उसने माफी मांगी है शहबाज शरीफ साहब से। अब यहाँ ये बरतानिया है, यहाँ पर PMLN की हुकूमत तो नहीं है, यहाँ पर PTI की हुकूमत तो नहीं है, ये किसी और पाकिस्तानी सियासी पार्टी की हुकूमत नहीं है। एक मुल्क आज़ाद मुल्क है और अवाम की हुक्मरानी है, डेमोक्रेसी है। वो मुल्क ये कह रहा है और उस मुल्क की रिपोर्ट है, उस मुल्क के अखबार ने यहाँ पर माफी मांगी। इससे बड़ा सबूत और क्या हो सकता है किसी की अपना मासूमियत का और किसी के अपना जो बिल्कुल क्या कहना चाहिए बेगुनाही का। पिछले 6 साल ये जो है ना ये बहुत बड़ी बात है। और ये इमरान खान को और शहजाद अकबर, उनके साथियों को भी, उनकी पार्टी को भी अपना सर शर्म से झुकाना चाहिए। नहीं सर, ये हमने पाकिस्तान को और पाकिस्तान की सियासी लोगों को मुल्क के अंदर भी मुल्क से बाहर भी हमने बदनाम करने के कोई भी जो है वो कसर नहीं छोड़ी। उल्टा उनको झूठा साबित किया है। ये सब नेशनल क्राइम एजेंसी हो या अभी ये डेली मेल, इससे पहले कावे जो मुस्वी थे उन्होंने भी बताया मीडिया पे आके माफी मांगी कि मुझे इस्तेमाल किया गया। लेकिन यके बाद दीगरे ये सारे मामला आ रहे हैं, जिस तरह आपने कहा कि ये अदालतें बरतानवी हैं, तो इस सारे सिलसिले को आप क्या समझते हैं कि क्या वो चीजें थी जो कि आपको बदनाम करने के मकसद थे इसके पीछे, या क्या वजूहत थी इस हवाले से? मेरा ख्याल है कि बहुत सबूत पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं और जस्टिस शौकत सिद्दीकी क्या कह गए हैं, अरशद मलिक साहब क्या कह गए हैं, खुद साकिब निसार की ऑडियो लीक्स आई हैं। ये सब किस चीज का सबूत है? हमारी बेगुनाही का सबूत है। और एक दिन मेरा ख्याल है कि वो भी चीजें सामने कौम के सामने, अभी मरियम के हक में फैसला आया है तो उसने कहा है कि कोई हमें शवाहिद नहीं मिले। तो अब बताएं मुझे कि ये सब कुछ अपनी पाकिस्तान की और पाकिस्तान को, पाकिस्तान की सियासी क़यादत को बदनाम करने के लिए क्या साजिश की गई थी? इमरान खान को इतना सोचना चाहिए। यानी खुद उसके ऊपर इतने इल्जामात हैं, सबूत आ गए हैं, सिर्फ इल्जामात नहीं है, सबूत आ गए हैं, बच्चे बच्चे के मुंह में वो सबूत आ गए हैं। अभी जो आप सुन रहे हैं जो तोशाखाना के हवाले से, और अभी और भी बहुत सारे केसेस उनके खिलाफ हैं। जो शख्स खुद करप्शन में बिल्कुल सर से लेके पांव तक जो है वो अपना मुलव्विस हो, वो दूसरों पे इल्जामात लगाए करप्शन के, और फिर उन दूसरों को यहाँ की अदालतों से और यहाँ के जो हुकूमतों से सर्टिफिकेट मिले जो है उनकी बेगुनाही के, और फिर माफी मांगी जाए यहाँ के अखबारों की तरफ से कि लिए हमें माफ कर दें, हमने गलत खबर छापी। अब बताएं, फर्क आपको महसूस करें, देखें, इन चीजों को समझ के पाकिस्तान के अंदर जो है ना वो अगला कदम उठाएं। मैं पाकिस्तानी कौम को भी कहूंगा कि पाकिस्तानी कौम को इन सब चीजों की तरफ बड़े गौर से देखना चाहिए और समझना चाहिए। सर 2018 जुलाई अबू धाबी एयरपोर्ट, आपने कहा था कि ये फैसला करवाने वाले और हैं, लिखवाने वाले और हैं, इसके पीछे वही बात साबित हुई।
اور ہم دیکھتے ہیں کہ کبھی آپ کو باہر بھیجا جاتا ہے, کبھی اندر آنے دیا جاتا ہے. یہ سسٹم کب تک چلے گا, یہ کس کا تک یہ سرکل چلے گا جب آپ کی بیٹی سمیت آپ کو گرفتار کیا گیا؟ ہم تو مفت میں ہی اپنے اوپر کیس بنواتے رہے یا بنائے جاتے رہے ہم پر. ہمیں تو مفت میں جلاوطنیاں بھگتنی پڑی, ہمیں تو مفت میں جیلیں بھگتنا پڑی. کبھی میرے اوپر تو ہائی جیکنگ کا کیس بھی بنا دیا گیا تھا. کون سی ہائی جیکنگ آج تک سامنے آئی ہے؟ مجھے بتائے نا, پاکستانی قوم بھی مجھے بتائے کہ انہوں نے کوئی پوچھا کبھی کسی نے کہ جی یہ جو ہے یہ کیوں ہائی جیکنگ کا جھوٹا کیس نواز شریف پہ بنایا گیا تھا. یہ باقی بھی کیسز دیکھیں, مجھے بتائیں کہ میں نے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی تو کیوں نہیں لی, اس کے باوجود جو ہے وہ مجھے ڈسکوالیفائی کر دیا گیا. ملک کا وزیر اعظم, 24 کروڑ عوام کا وزیر اعظم, اس کو صرف ایک یعنی کہ 10,000 ماہانہ جو ریال جو ہیں اس کی اپنا تنخواہ اگر وہ نہیں لی گئی تو اس کے نتیجے میں اس کو ڈسکوالیفائی کر دیا ہے. اور پاکستان کا آج یہ اثر کر دیا جو آپ اور میں دیکھ رہے ہیں کہ غریب آدمی کی مت ماری گئی ہے. بیچارہ اپنی روزی اپنا نہیں کما سکتا, نہ اپنے بال بچوں کا پیٹ پال سکتا ہے. وہ زمانہ تھا 2017 جب پاکستان بالکل تیزی سے بلندی کی طرف جا رہا تھا. اس وقت آپ دیکھیں کیا تھی قیمتیں روزمرہ کی اشیاء کی, آٹا دال کی قیمتیں کیا تھی, بجلی کتنی سستی تھی, بلکہ بجلی آ رہی تھی. ہم وہ ہیں جو بجلی کی جس قلت کو پورا کیا, ہم وہ ہیں جنہوں نے پاکستان کی معیشت کو اللہ کے فضل و کرم سے دن دگنی رات چوگنی ترقی دی. ہم وہ ہیں جنہوں نے پاکستان کے اندر موٹر ویز بنائی. ہم وہ ہیں جنہوں نے پاکستان کے اندر بجلی کے کارخانے لگائے چند مہینوں میں, اور ساری کمی بجلی کی قلت اور لوڈ شیڈنگ کو مہینوں میں 3 سال کے اندر ختم کر دیا. ہم وہ جس نے پاکستان کو ایٹمی قوت بنایا. ہر فرنٹ پہ, ہر شعبے میں ہماری خدمات پاکستانی قوم کے سامنے. اب بھی نہ کوئی سمجھے تو پھر جایا جائے. یہ جو مجھے بتائیں, یہ جو عمران خان جو آئے ہیں, انہوں نے کوئی ایک منصوبے کا نام بتائیں جس کی بنیاد انہوں نے رکھی ہو اور یہ فخر سے کہہ سکیں ہم نے یہ منصوبہ شروع کیا تھا اور پایا تکمیل تک پہنچایا. ایک بتائیں, ایک کوئی نام ہے تو بتا دو بھائی. کوئی اگر انہوں نے وہاں پہ صوبہ سرحد میں جو ہے وہ لگائی وہ جو بس جو میٹرو بس, اس پہ ارب روپے کے قریب خرچ ہو گیا, لیکن وہ اتنی فالٹی ہے, اتنی اس میں نقائص ہے. ایک تو وقت بہت لگ گیا اور دوسرا اس پہ اتنا خرچہ ہے. آج کیا اس کا نیب کا کیس بنا جو ختم کرا دیا گیا, جو غالباً اس پہ آگے چلنے نہیں دیا گیا, اس کو بلین ٹری ہے. اس کے بعد یہ جو انہوں نے القادر ٹرسٹ ہے اس کی تفاصیل جب سامنے آئیں گی اور آ رہی ہیں, جو آ بھی چکی ہیں اور مزید آئیں گی, لوگوں کے رونگٹے کھڑے ہوں گے, رونگٹے. یہ 50 ارب روپے کی کرپشن ہے اور یہاں غریب کو 20,000 مہینے کی تنخواہ نہیں ملتی. 50 ارب روپے کی. اب اس کی انکوائری آگے ہوگی. جہاں تو پاکستان میں یہ بھی سلسلہ اتنا ڈھیلا ڈالا ہوتا ہے کہ جو ایک ہفتے کا کام جو ہے نا وہ جا کے کہیں 2 سالوں میں جا رہے ہیں. کہا جا رہا تھا پیچھے ان کے ہاتھ کا جو بچا رہا تھا, جو چلا گیا, کہ یہ ایک نہ ایک دن اور جلد ہی انشاءاللہ وہ دن آئے گا, یہ اپنے منصوبے کو پہنچے گی. مسلم لیگ نون کے قائد